सियासतदानों के, इन खुदगर्ज लोगों के, इन ड्रामा गीरों के सीनों में भी वो नीरज चोपड़ा की मां के दिल जैसा दिल होता। तरक्की तो बांग्लादेश ने हमसे बहुत ज्यादा की है, लेकिन हाल देख लें। आज की आखिरी बात यह है कि ओलंपिक गोल्ड मेडलिस्ट अरशद नदीम के मुकाबले में इंडिया के एक नीरज या नीरज चोपड़ा भी थे। ठीक है, वो उसकी इस नौजवान की दूसरी पोजीशन आई है और नीरज चोपड़ा की वालिदा की तरफ से ये स्टेटमेंट आई है, सुभान अल्लाह, अल्लाह इस खानदान को आबाद रखे, खुश रखे। और ये कि उन्होंने कहा है कि मुझे अपने बेटे के हारने पे अफसोस नहीं है, क्योंकि जिसने जीता अरशद नदीम ने, वो भी मेरा ही बेटा है। सुभान अल्लाह, ये खूबसूरती, ये क्लास, ये ज़र्फ, ये इंसानियत इस खित्ते के लीडरों को नसीब नहीं है। जो एक घरेलू खातून है, सुभान अल्लाह, काश हमारे सियासतदानों के, इन खुदगर्ज लोगों के, इन ड्रामा गीरों के सीनों में भी वो नीरज चोपड़ा की मां के दिल जैसा दिल होता, तो आज ये पूरे का पूरा खित्ता अमन व आशती का सिंबल होता, तरक्की का सिंबल होता। और तरक्की भी मानी खेस, तरक्की तो बांग्लादेश ने हमसे बहुत ज्यादा की है, लेकिन हाल देख लें, उन्होंने तरक्की पे भी थूक दिया है। एक पुरसुकून बावकार कौम और बात होती है। तो हमारे सियासतदानों को, इन कमजरफों को सोचना चाहिए कि नीरज चोपड़ा की वालिदा जैसा जो सीने में, एक मां के सीने में जो दिल धड़क रहा है, कितनी बड़ी बात की है। मुझे तो ये भी नहीं पता वो किस शहर में रहती है। उन्होंने कहा कि अरशद नदीम वो भी मेरा बेटा है। सुभान अल्लाह, ऐसी माओं की बरकतों से धरती आबाद रहती है, लोग खुशहाल होते हैं। तो खेल को खेल ही समझें, सियासत को भी सियासत की हद तक ही रखें। इस पूरे खित्ते में एक फटकार, वहां मुसलमानों के खिलाफ कैंपेनें चलती हैं, फलाना होता है, धमकाना होता है, मरकंडे काटजू जैसे लोग भी बोलते हैं, और उन धत्तेगाय जैसी खातून और ऐसी माएँ भी मौजूद हैं। तो इन्हीं की लाज रख लो, इन्हीं का ख्याल कर लो। थैंक यू वेरी मच। इमरान खान तो जेल में बैठा है, लेकिन बयानिया उसी का चल रहा है, मरकजी ख्याल वही है, उसी पे गुफ्तगू हो रही है, उसकी बातों पे गुफ्तगू हो रही है, उसकी पार्टी के हवाले से गुफ्तगू हो रही है, और बेसिकली चीजें उसी के गिर्द रिवॉल्व कर रही हैं। यानी महवर मरकज इस वक्त पाकिस्तान की सियासत का इस वक्त भी इमरान खान है, और उसी के गिर्द सारा कुछ हो रहा है। ये मुस्तफा नवाज को करने का है। तो हाँ, साथ उन्होंने एक आखिरी जो क्लोजिंग सेंटेंस है वो बहुत दिलचस्प है कि हुकूमत के पास कहने को है ही कुछ नहीं, और ये 100% दुरुस्त बात है। अब ये फौज जफर मौज लेके इस्लामाबाद पे चढ़े हुए हैं, जो इन्होंने डिलीवर किया है, भूख, नंग, फाका, कर्जा, वो सबके सामने इस वक्त भी जो कुछ हो रहा है, प्रैक्टिकली देयर इज नो गवर्नमेंट। ये मतलब वो क्या होते हैं, बाजीगर से और या रिमोट पे चलने वाले को खिलौने खिलौने हैं, इस तरह की बात। इलेक्शन का नतीजा तो इलेक्शन से पहले ही सामने आ गया था, और बच्चे बच्चे को आज भी पता है। ये ओन चौधरी वगैरह के ऊपर को पतन एक तंजीम है, उसने हौलनाक इंकशाफात किए हैं। अब ओन चौधरी और भी को पता नहीं, और जो असल वोट इनको मिले हैं वो उन्होंने जो तादाद बताई है, मुझे बताते हुए शर्म आ रही है। ये जितने मर्जी आप सर्वे करा लें, हकायक तब्दील नहीं होते, और हकायक को अगर मस किया जाए तो उसकी एक लिमिट होती है। नतीजा बाज़-औक़ात हसीना वाजिद की शक्ल में निकलता है, जो को बहुत खुशगवार नहीं है। हसीना वाजिद शेख मुजीबुर रहमान की बेटी, मेरा ख्याल है इंसानी तारीख की वाहिद बेटी है जिसने अपने बाप को जलील और रुस्वा करवा दिया। मैं जनरली जिस दिन उसने बांग्लादेश छोड़ा है और भागी है वहां से, शेख मुजीबुर रहमान का कत्ल बहुत पहले हो गया था,
لیکن میرے نزدیک اس کا قتل چند دن پہلے ہوا جب اس کی بیٹی نے اس حالت میں ملک چھوڑا کہ اس کی تصویروں پہ اس کے مجسموں کے والد کے جوتوں کے ہار پہنائے جا رہے ہیں اور اس کے منہ پہ تھوکا جا رہا ہے، اس کے مجسمے توڑے جا رہے ہیں۔ تو میرا خیال ہے انسانی تاریخ کی واحد بیٹی ہے جس نے باپ کو ذلیل اور رسوا کر کے رکھ دیا، کیونکہ اس کو یہ بات سمجھ نہیں آئی کہ ات خدا دا ویر، یہ وزڈم ہے، یہ کسی ایک بندے کا جملہ نہیں ہے، یہ صدیوں کے تجربات کا نچوڑ ہے۔ اس پہ ایک فلم بھی بنی تھی، ات خدا دا ویر۔ تو ات خدا دا ویر ہی ہوتا ہے۔ تو مصطفیٰ نواز کھوکھر نے جو کہا، وہ ظاہر ہے وہ پی ٹی آئی کا تو نہیں ہے، لیکن ایک باضمیر آدمی ہے، منہ پھٹ آدمی ہے، بات لاجیکل کرتا ہے، درست کرتا ہے، بہرحال لیکن یہ سوچنے والوں کا کام ہے۔ میرا آپ کا صرف اتنا ہی کام ہے کہ ہم اس کو سنیں اور اس کو اپنے دماغوں میں بٹھا لیں اور انتظار کریں کسی ایسی گھڑی کا جب لوگوں میں جسے کہتے ہیں نا بیٹر سینس پرویل کرے۔ اور یہ 100% درست بات ہے۔ اب یہ فوج ظفر موج لے کے اسلام آباد پہ چڑھے ہوئے ہیں، جو انہوں نے ڈلیور کیا ہے، بھوک ننگ فاقہ قرضہ، وہ سب کے سامنے اس وقت بھی جو کچھ ہو رہا ہے، پریکٹیکلی دیر از نو گورنمنٹ۔ یہ مطلب وہ کیا ہوتے ہیں، بازیگر سے اور یا ریموٹ پہ چلنے والے کو کھلونے چلونے ہیں، اس طرح کی بات۔ الیکشن کا نتیجہ تو الیکشن سے پہلے ہی سامنے آ گیا تھا، اور بچے کو آج بھی پتا ہے۔ یہ اون چودھری وغیرہ کے اوپر کو پتن ایک تنظیم ہے، اس نے ہولناک انکشافات کیے ہیں۔ اب اون چودھری اور بھی کو پتہ نہیں، اور جو اصل ووٹ ان کو ملے ہیں وہ انہوں نے جو تعداد بتائی ہے، مجھے بتاتے ہوئے شرم آ رہی ہے۔ یہ جتنے مرضی آپ سروے کرا لیں، حقائق تبدیل نہیں ہوتے، اور حقائق کو اگر مس کیا جائے تو اس کی ایک لمٹ ہوتی ہے۔ نتیجہ بعض اوقات حسینہ واجد کی شکل میں نکلتا ہے، جو کو بہت خوشگوار نہیں ہے۔ حسینہ واجد شیخ مجیب الرحمان کی بیٹی، میرا خیال ہے انسانی تاریخ کی واحد بیٹی ہے جس نے اپنے باپ کو ذلیل اور رسوا کروا دیا۔ میں جنرلی جس دن اس نے بنگلہ دیش چھوڑا ہے اور بھاگی ہے وہاں سے، شیخ مجیب الرحمان کا قتل بہت پہلے ہو گیا تھا، لیکن میرے نزدیک اس کا قتل چند دن پہلے ہوا جب اس کی بیٹی نے اس حالت میں ملک چھوڑا کہ اس کی تصویروں پہ اس کے مجسموں کے والد کے جوتوں کے ہار پہنائے جا رہے ہیں اور اس کے منہ پہ تھوکا جا رہا ہے، اس کے مجسمے توڑے جا رہے ہیں۔ تو میرا خیال ہے انسانی تاریخ کی واحد بیٹی ہے جس نے باپ کو ذلیل اور رسوا کر کے رکھ دیا، کیونکہ اس کو یہ بات سمجھ نہیں آئی کہ ات خدا دا ویر، یہ وزڈم ہے، یہ کسی ایک بندے کا جملہ نہیں ہے، یہ صدیوں کے تجربات کا نچوڑ ہے۔ اس پہ ایک فلم بھی بنی تھی، ات خدا دا ویر۔ تو ات خدا دا ویر ہی ہوتا ہے۔ تو مصطفیٰ نواز کھوکھر نے جو کہا، وہ ظاہر ہے وہ پی ٹی آئی کا تو نہیں ہے، لیکن ایک باضمیر آدمی ہے، منہ پھٹ آدمی ہے، بات لاجیکل کرتا ہے، درست کرتا ہے، بہرحال لیکن یہ سوچنے والوں کا کام ہے۔ میرا آپ کا صرف اتنا ہی کام ہے کہ ہم اس کو سنیں اور اس کو اپنے دماغوں میں بٹھا لیں اور انتظار کریں کسی ایسی گھڑی کا جب لوگوں میں جسے کہتے ہیں نا بیٹر سینس پرویل کرے۔